ایک عظیم نعمت سے نوازا ہے. اور وہ ہے خود اونی استجب لکم, کہ میرے بندو تم مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. یہ بہت بڑا اللہ کا کرم اور فضل ہے کہ بندہ جو مکمل طور پر حاجتوں سے بھرا ہوا ہے تو اللہ پاک نے اپنے فضل سے اس کے لیے راستہ کھول دیا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ دعا کی توفیق نصیب فرما دیتے ہیں اس پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں. تو دعا ایک کتنی بڑی چیز ہے انسان کے لیے کہ ماشاء اللہ ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بندے کا تعلق ہو جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے قادر مطلق کہ تم مانگو میں دوں گا تمہیں, سبحان اللہ. اب دینے والی وہ ذات ہے کہ ہماری حاجتیں ختم ہو سکتی ہیں کہ خزانے ختم نہیں ہو سکتے. دودھ کہتا ہے کہ بے شک تم اس سے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے وہ بھی مانگ لو تو وہ بھی میں تمہیں دے دوں گا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کے لیے کوئی بہت معمولی چیز ہوتی ہے لیکن بہت اہم ہوتی ہے, دوسروں نظر میں اتنی اہم نہیں ہوتی, اس وقت اس کو سخت ضرورت ہوتی ہے اس چیز کی, ہوتی بہت معمولی چیز ہے. مثال کے طور پہ ایک پرزہ ہے کوئی گاڑی کا چھوٹا سا پیچ سمجھ لیں, آپ لگا رہے ہیں کوئی چیز تو آپ کو پیج چاہیے, وہ جو دوسرا ہوتا ہے نا اسٹار والا, آپ کے پاس وہ نہیں ہے, دوسرا پیج مل رہا ہے اس کو, تو وہ آپ نے لگانا ہے فیوز پر, تو کتنی پریشانی ہوتی ہے کہ یار اس کو دکان بھی نہیں کھلی ہوگی میں کیا کروں, تو سارا اندھیرا ہو جائے گا. وہ ایک پیج کی قیمت کتنی ہو جائے گی ہمارے سے, اتنی اہمیت ہو جائے گی کہ بے انتہا اس کی ضرورت ہوگی, کہیں سے مل نہیں رہا ہوگا. سبحان اللہ, اللہ کہتا ہے یہ بھی مانگ لو تو میں یہ بھی دے دوں گا. یہ تعلق ہے اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ اپنا تعلق بدار ہے بندے کے ساتھ کہ تم مجھے دور کیوں سمجھتا ہے, میں تو تیرے بہت نزدیک ہوں, تم اس سے کیوں تعلق توڑتا ہے, مجھ سے تعلق جوڑو. اور دعا ایک ایسی چیز ہے جو بندے کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو اور جوڑ دیتی ہے. یہ ہے کہ شیطان جو ہے انسان کو مایوس کرتا ہے ہمیشہ, اور اکثر اوقات آپ سنیں گے یا دعا مانگ مانگ کے تنگ آ گئے ہمارے تو کوئی سنتے نہیں, بڑی دعائیں مانگی یا کچھ نہیں ہو رہا, یا پتہ نہیں کیا بات ہے ہم گناہ گار ہیں ہماری دعائیں نہیں سنی جاتی, ہمیں تو پتہ نہیں کیا معاملہ ہے,
तो ये सरासर जो है शैतान इंसान को मायूस करता है। जिसको देखे ना मायूस है, तो समझ जाए उसके उसके ऊपर शैतान चढ़ा हुआ है मुकम्मल तौर पर। मोमिन और मायूसी, ये दो मुतसाद चीज़ें हैं। क्योंकि मायूसी उसको होती है जिसके पीछे हो कोई ना, तो जिसके पीछे अल्लाह हो, जिसके पीछे अल्लाह हो तो मायूस हो सकता है आदमी? नहीं, तो हकीकत में वो समझते नहीं अल्लाह मेरे साथ है। तो मोमिन की तो निशानी नहीं है कि वो मायूस हो किसी चीज़ से भी, यार ये चीज़ नहीं मिल रही, ये नहीं हो रहा मेरा, फला नहीं हो रहा, ये काम कैसे चलेगा, वो कैसे होगा, तो फला कैसे होगा। नहीं, अल्लाह ने उसके लिए बड़ा आसान तरीका बताया कि जो काम तुझे चाहिए उसका सबब अख्तियार कर ले, बस खत्म। सबब अख्तियार कर ले अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी काम अल्लाह पे छोड़ दे, पूरा अल्लाह फरमा देंगे। जिस तरह फरमाएंगे, देर से फरमाएंगे, जल्दी फरमाएंगे, दूर से करेंगे, नजदीक से करेंगे, अच्छा करेंगे, बस यहाँ एक शर्त है, ये घबराना नहीं है, बल्कि क्या है, इंतजार करना है। क्योंकि देखे ना, जैसे अब आपने एक दरख्वास्त लिखी है और पता है कि भाई मैंने अब थोड़ा कोई कर्जा लेना है, तो उसके लिए आपने दरख्वास्त लिख दी है, उस जगह पे आपने दखल कर दिए, तो आप मुतमिन हैं, बस यार दरख्वास्त चली गई, इंशाल्लाह बस नंबर लगेगा तो हमारा मिल जाएगा कर्जा, फिक्र दूर इतना आदमी में। बस इस तरह कि जब हमने अपनी दरख्वास्त खाली की हकीकी को पेश कर दी है तो खत्म, बस अल्हम्दुलिल्लाह खत्म। फिर उसमें सोचने की घबराने की क्या बात है, उसके बाद घबराहट, मुसीबतें, परेशानियां, ये हो गया तो फला हो गया, ये सब शैतान है। मोमिन की निशानी, ईमान वाले की निशानी, अल्लाह सुबहाना ताला के करम है, नवाजिश है, रहमतें हर वक्त बंदे पे लुटती हैं। सरवर आलम सल्लल्लाहु वसल्लम ने एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताया है दुआ के लिए, ताकि और ढारस बन जाए हमारी, ढारस समझते ना, और हिम्मत बढ़ जाए। प्यारा आका ने एक ऐसा तरीकी और ऐसा तरीका बताया है कि इंशाल्लाह आज मैं वो तरीका आपको बताता हूं तो अल्लाह की तरफ से गारंटी आ रही है मैं तुम्हारी दुआ कबूल कर लूंगा। करेंगे वो तरीका इस्तेमाल, पक्की बात है, बता दूं फिर। तिर्मिज़ी की हदीस है, अब रवायत फरमाते हैं हदीस को बड़े खूबसूरत अंदाज से, मेरे आका ने ये हमें तरीका बयान फरमा दिया कि इस तरीके को अख्तियार करो, अल्लाह पाक तुम्हारी दुआओं को कबूल करेगा इंशाल्लाह। फरमाया कि भाई अय यस्तजीबुल्लाह इंदा शदाइद, नबी करीम सस्म इशाद फरमाते हैं अगर कोई ये चाहे, अगर ये चाहता है कोई कि उसकी दुआ कबूल हो जाए, अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल कर ही लें, सुभान अल्लाह, शर्त आ रही है कब, इंद शदाइद, बेनता परेशान है, मुसीबत में है, किसी हालात में है, हमारे जिंदगी अप्स एंड डाउन होते हैं ना भाई, कभी तो वो बहुत खुश होंगे, कभी एकदम डाउन हो जाएंगे, घर से निकले तो बड़े खुश आ रहे हैं, गए तो थोड़ी सी लड़ाई होगी, झगड़ा होगा बीवी के साथ, एकदम फिर डाउन हो गए, बच्चों के साथ कुछ हो गया वहाँ फिर डाउन हो गए, खुश का फिर, तो हमारा तो ये है ऊपर नीचे मीटर चलता ही रहता है, कभी ऊपर कभी नीचे, इंसान की जिंदगी इसी का नाम है। कांस्टेंट कोई खुश नहीं रह सकता, कांस्टेंट कोई अपना मुसीबत में नहीं रह सकता। इन दोनों हालतों के लिए अल्लाह के नबी ने कहा, हम घबरा कब जाते हैं, जब मुसीबत और मसाइब आ जाते हैं ना हमारे, परेशानी आ जाए तो बड़े जल्दी हो जाते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि पहली बात तो ये, जब कोई मुसीबत परेशानी है, बजाय इधर उधर भागने की किधर जाओ, अल्लाह की तरफ, सीधी बात। आप चाहते भी होगा अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल कर ले, दशदाई परेशानी में मुसीबतों में कबूल भी हो जाए दुआ, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ने फरमाया तरकीब मैं तुम बताता हूँ, करना तुमने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कैसे करम बारा करम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब मुसीबत आ जाए तुम चाहते हो करो, तो एक एक तरीका मैं तुम बताता हूं, उस तरीके को तुम अख्तियार कर लेना। फक्सु दुआ फिर रखाओ, उसके लिए एक फार्मूला बताया है नबी पाक, तुमने काम ये करना है कि जब तुम्हारे मुसीबत है, परेशानी है, तो तुम दुआ करो अल्लाह ताला से
और कबूल चाहते हो तो उसकी एक चीज तुम कर लो, क्या? कि जिस वक्त तुम्हारे हालात अच्छे हो ना, आफियत हो, बदलते रहते ना हालात, बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा है कारोबार, घर में चल रहा है, बीवी बच्चे सब सही है, मस्ती लगी है बहुत आराम से, हालात आते हैं इंसान में नहीं आते, जिस तरह का मकान भी मिल गया, सब कुछ है, बस तो ये कोई परवाह नहीं, दो बेटे हैं, चार बेटे काम कर रहे हैं, इतनी शादी होगी, इसको कहते हैं हालात, आफियत होगी, जमीन के कोई गाँव में खुशहाल है, उसको हम क्या करते हैं, बंदर बन जाते हैं बिल्कुल। फिर हमारी दुआएं कैसी होती हैं, नमाज पढ़ते हैं ना, रमजान आ रहा है, कितनी बड़ी चीज है, और रमजान तो दिया ही दुआओं के लिए, रमजान में क्या है, मुझे ऐसी तरावी खत्म, पता नहीं क्या पड़ा, फूंक फूंक मारी आते, ऐसे ऐसे लो मौलाना साहब दुआ कर रहे, वो तो वो दुआ कर रहे हैं, तुम क्या दुआ कर रहे हो, मौलाना साहब ने दुआ की अल्हम्दुलिल्लाह, सब ने आमीन की, ये तो उसके बाद अपनी भी हाजात पेश कर दो 10-15 मिनट, नसंदी कर देने सबसे पहले मैं बाकज हूं, अंदाजा लगा, अल्लाह कहते हो बंदे तू आया क्यों था मेरे पास, तू नमाज पढ़ने आया था, तो नमाज तो तूने पढ़ी नहीं, ना तेरा सिजदा सही, ना तेरा रुकू सही, ना तेरा ऊपर से सही, ना तेरा नीचे से सही, गंध से तू भरा है, तू नमाज पढ़ने के तुझे बुलाना था मैंने, मेरे तो पूरा जहान नमाज पढ़ने वाला, बोले सुभान अल्लाह, तो फरिश्तों से सिजदा कर सकता है, फरिश्तों से सर रुकू कर सकता है, तो तुझे मैंने नमाज के लिए बुलाया था, बेवकूफ मैंने अपने लिए नहीं, मैं तुझे तेरे लिए बुलाया था, तू आए मेरे दरबार में आके मुझसे मांगे, बोले सुभान अल्लाह। नमाज का मतलब क्या है कि बंदा अल्लाह से क्या मांगे, सब कुछ मांगे, क्यों आए हम जी नमाज पढ़ने जा रहे हैं, वो नमाज में छठ गर तुझे मत जी अल्लाह को मांगने जा रहे हैं, मेरे बड़े मामलात हो रहे हैं, मैंने ये दस्त बाकायदा लिख लिया सारी चीजें, कहाँ जा रहा है, क्योंकि अल्लाह का घर है ना, अल्लाह ने खास मौका दिया ना कि तुम मगरिब पे आ जाना मेरे पास, कहते नहीं मुझे पैसे चाहिए, और तू शाम आ जाए मेरे को, कहते ना आदमी भाई क्या चीज, अभी सुबह आने से मेरे पास टाइम है, तो अल्लाह क्या कहता है, तू 5 टाइम मेरे पास आ जा, हाय क्यों आ जा, नमाज पढ़ने नहीं, किस लिए आ जा, मांगने आ जा, अब आई बात समझ, नमाज का मतलब क्या है, आज समझियो जब मांगने का टाइम आता है बस मौलाना सामने मांग लिया, हमने क्या मांगना, बस फिर मांग भी रहे ना, कुछ पता नहीं क्या मांगना, जो मांगना भूल गए जो मांगना भूल गए बल के, और दुआ मांगते सोचते हैं ओदे को जाऊंगा फिर मेरा काम बन है, उन फड़ लिया निकलते नहीं गया बंदा किधर है यार बस ये देखे बंदा कहीं निकल तो नहीं गया, जिसमें मांगा हाथ इधर है उसके, आदमी क्या कहा जिससे मुझे काम था यार, अल्लाह अल्लाह कहता काम तो तुझे मुझसे था, तभी तुझे अपने घर में बुलाया था मैंने, अरे वो कहते नहीं फलाने वहां मस्जिद बनाई, फलाने वहां, कहते किसी ने कोई मस्जिद नहीं बनाई, ये तो मैंने अपने अड्डे बनाए ताकि लोग आए और मुझसे मांगे, बोले सुभान अल्लाह, फिर क्या सुभान अल्लाह, मैं इसलिए कह रहा हूं आज की रात इतनी कीमती है, पता नहीं हम किस तरह बैठ गए, अल्लाह के बंदो अल्लाह का इतना करम है, इतनी बड़ी रात है कि अगले साल नसीब होगी, क्या तारीख है शाबान, गायब हो 31 का हुआ है कभी शाबान, है गया ना शाबान, कितना जबरदस्त महीना होगा, ये जा रहा है और वो, और हम क्या कर रहे हैं, मस्जिद में बैठे हैं और अल्लाह को याद कर रहे हैं, फरिश्ते भी कहेंगे जब रमजान की तैयारी, इसलिए माशाल्लाह शाबान आ रहा था उस वक्त ये जमात बैठी तुझे याद कर रही थी, और आज ये जा रहा था फिर तुझे याद कर रहे हैं, अल्लाह ताला क्या कहेगा, अच्छा ये बात है तो फिर से बोलो रमजान की हर रात में मैं भी इनको याद करूंगा, है ही बंदे ने भी 4-5 आपकी हैं इस मस्जिद के अंदर, शोर मचाई जिक्र कराने हो जिक्र कराने हो, बंदे 4 बैठे, अगर हमारी जमात में आती है बंदे कोई किससे जिक्र कराता, ये है बदसौखी हमारी, भगवान मांगते फिर रहे होंगे, मुसीबत में गिरे होंगे, लेकिन अल्लाह बुला रहे क्या हो मेरे जिक्र में बैठो, जो मांगोगे उससे भी ज्यादा तुम्हें अता करो, कोई नहीं आता,
ہمیں ضرورت نہیں اللہ کے مانگنے کی, میرے پاس تو یہ میں سم لگا ہوں, اس کو درخواست دے دوں گا تو اس سے میرا وہاں کام ہو جائے گا, ہوتا کسی کا کام ہے. کتے کی طرح ٹکریں کاٹتے پھرتے ہیں, روتے پھرتے ہیں, لوگ بھیک مانگتے پھرتے ہیں. دیتا ہے کوئی؟ باتیں سمجھ آ رہی ہیں میری؟ صحیح بات ہے. کیا سمجھے؟ کس سے مانگنا چاہیے؟ گھر میں اللہ مسجد میں کیوں بلاتا ہے؟ تو آپ تو کہتے ہیں نماز کے لیے. آج پتہ چلا یہ ہے چکر اصل میں, یا مجھ سے مانگو کیونکہ یہ, اب آپ کہیں گے نماز تو پڑھتے ہیں, اللہ کہتا ہے تو تو آیا کدھر ہے پہلے یہ بتاؤ, تیرے باپ کا گھر ہے, تیرے چاچے کا گھر نہیں, یہ کس کا گھر ہے؟ اللہ کا گھر ہے. تو اللہ کے گھر میں داخل ہونے کی یہ آداب ہے کہ سب سے پہلے تو جو جتنے سجدے میں بتاؤں اتنے سجدے کر. اللہ, یہ آداب مسجد ہے. ہم سب سے بڑا جو اللہ کا گھر ہے وہاں جاتے ہیں, اس کا کیا ادب ہے؟ منہ چکے چلے جاؤں گے تھے کیا کرتے ہیں؟ کہ جیسے ہی اس گھر میں داخل ہو خبردار دوسرا ادب, اس گھر کا یہ ادب ہے, اسے گھر اس کے گرد چکر کاٹنا شروع ہو جائے. طواف کرو سب سے پہلے, ہے نا؟ اللہ گھر کے آداب ہیں. تو یہ آداب یہ ہے کہ یہ نماز کیا پڑھنا, ہم نے پہلے تو شکر کرنے کے لیے اللہ نے جتنے سجدے بتائے ہیں اس کی حکمت ہے کہ اس وقت آؤ گے تو اتنے سجدے کر کے مجھ سے مانگنا, اتنے وقت آؤ گے تو اتنے وقت صبح کے وقت آؤ تو چار سجدے کرنے, زہر پہ آؤ تو اتنے سجدے کرنے, مغرب پہ آؤ تو اتنے سجدے کرنے, اتنے سجدے کے بعد دوسرا کام تم نے کیا کرنا ہے کہ مجھ سے مانگنا شروع کرنا ہے. تو مانگتا ہے, مانگنے کے دوسروں کو دروازے, اور اتنے کسی کا کچھ کام اٹکا سارے کام اٹ گئے. سیدھا ہے کہڑا کام سر؟ کسی کو کام سیدھا ہے؟ آپ کیوں گے, میرا تو کوئی نظر نہیں آ رہا. اچھا, ہر آدمی دوسرے کو صحیح نظر آتا ہے, جی دیکھو جی کتنا اچھا, یہ ہماری قسمت میں لکھا تھا, اس کو دیکھو جی کتنا, یہ ہماری قسمت میں لکھا تھا, ہے نہیں کرتے؟ تو یہ ہے جناب, اللہ نے دروازہ کھولا ہے. اور کیا کہا ہے کہ دعا ضرور, اب یہ حدیث ترمذی کی, بڑے کام کا نقطہ آ گیا ہمارے پاس کہ ہر حالت میں دعا قبول کر لوں گا. ایسے کام کو جس طرح تم آتے ہو مصیبتوں میں پریشانیوں میں مجھ سے مانگتے ہو, تو کیسے مانگتے ہو؟ جہاں پریشانی پڑی پھر تو دیکھو اے ختم کر لو جی, وہ کر لو جی, او پکڑا گیا میرا بندہ, کون سا وظیفہ کروں, پھر تہجد میں بھی جناب پھر کیا کہتے ہیں اس کو, وظیفہ پڑھتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک, کیا کہتے ہیں آیت الکریمہ اور پتہ نہیں کون کے سورہ یاسین کے ختم, زور لگاتے ہیں نا, پورا زور لگاتے ہیں ہر کام میں, یا پھنس گیا میں تو کیا کیسے نکلوں, یا نوازیں شروع کر دیں گے, پھر داڑھی بڑھا لیں گے, پھر ہاں وہ بہت کرتے ہیں وہ لوگ. اللہ دیکھ رہا تھا کہ یہ کتنے ڈرامے باز آدمی ہیں, میں جھٹکا مارا نا انہوں نے دیکھا, انہوں نے ہوں میری توبہ جناب, میں تو پکی توبہ جی, بس میں نکل جاؤں اس مقدمے سے. بتائیں اس کے بعد دس سال قید ہوگی, پانچ سال قید ہوگی, رو بھی رہے, اس کو کبھی رونے کا پتہ ہی نہیں تھا. پھر دعائیں مانگتے تو کوئی تو اوپر تک ہاتھ جا رہا ہے, اور سیدھا کوئی عمرہ کرنے جا رہا ہے, وہ ہاتھ تماشے لگائے ہوئے, اللہ سب جانتے ہیں. تو اللہ نے کیا کہا؟ اَن یستجیب اللہ لہ عن شدائد, جس طرح تو اب تڑپ رہا ہے نا, تو اگر تو واقعی چاہتا ہے کہ تیری دعا قبول ہو جائے تو پھر تو ایسا کام کر. اللہ اکبر, اکثر دعا اللہ اکبر رکھا, کہ جب میں نے تجھے خوشحال رکھا ہوا تھا, عافیت دی تھی یا تم, تو اس وقت بھی ایسی ہی دعا مانگ جیسے اب مانگ رہا ہے. کیا بات ہے, باغ باغ ہو گئے دل وہاں سے حدیث سن کے پڑھ کے, مزہ آیا نہیں ہے؟ ایوی کوئی گل نہیں کہ اللہ سے بھی فراڈ ہے, ہماری فطرت ہے نا کہ اللہ سے بھی چکر بازی, یہاں بھی مت, دنیا میں تو مطلب سے چلتے ہو, جس کے پاس مطلب ہوگا السلام علیکم جناب چودھری صاحب, راجا صاحب, باجا صاحب, سب دعا اسلام پیچھے, جناب کیسے آؤ جی, کوئی پتہ ہے کوئی مطلب ہے, مطلب کی دنیا ہے, نہ اللہ کو چھوڑتے ہیں نہ اللہ والوں کو چھوڑتے ہیں, اللہ والوں سے بھی تعلق کیسا رکھا ہے, اللہ کے بندے اللہ والوں کے ساتھ تعلق کو صحیح رکھو. اللہ دل کی سب چیزوں کو جانتا ہے, اس کے ساتھ گیم کھیلتے ہو, اللہ والوں کے ساتھ گیم کھیلتے ہو, تماشے لگاتے ہو, اندر کچھ ہوتے ہو باہر کچھ ہوتے ہو, ڈرامے کرتے ہو اللہ والوں کے ساتھ. اللہ اکبر, پتہ نہیں کتنی بڑی حدیث ہے,
کہ ڈرو ان کی نور فراست سے, اللہ کی فراست نور سے دیکھتے ہیں انسان, پڑھ لیتے ہیں. اللہ پاک نے ان کو دلوں کو ایسا کھولا ہوتا ہے, سبحان اللہ. وہ جادوگر نہیں ہوتے, وہ بات نہیں ہوتی, کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کی ذات کو اللہ میں اتنا فنا کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ مقام دیتا ہے کہ ان کے دلوں کے اندر آنکھیں لگا دیتے ہیں, سبحان اللہ. ان کی آنکھیں لگ جاتی ہیں دلوں کے اندر, اس ان آنکھوں سے وہ دیکھتے رہتے ہیں زمانے کو, سبحان اللہ. ہمیں تو عجیب لگتا ہے نا, ان کی اللہ سے تعلق اور ان کی محنتیں اور ہمت, کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو فنا کیا ہوتا ہے اللہ کے ساتھ میں, ان کے وجود کو کھول دیتے ہیں اللہ پاک. تفراڈ کی یاد, ہم اللہ سے مصیبت پڑی دے جیسی بندوں کی چمچا گیری کرتے ہیں تو اللہ کے ساتھ یہ کام کیا, اللہ کہتا ہے مجھے ساتھ چکر نہ چلاؤ, مجھے تو وہ بندہ چاہیے جو ہر حالت میں میرا ہو, اللہ خوشی ہو, غم ہو, ضرورت ہو, خوشحالی ہو, قید کہیں ہو, تیرا تعلق کانسٹنٹ ایک ہونا چاہیے اپنے رب کے ساتھ, سبحان اللہ. تو یہ بندگی ہے, ایک فرق اتنا بھی فرق نہ ہو, مصیبت ہو تب بھی ویسے ہی مانگ رہا ہے, مسجد میں اٹکا ہوا ہے دل اس کا, خوشحال ہے تب بھی اٹکا ہوا ہے دل میں کہ اللہ سے مانگے جا رہے ہیں, مانگے جا رہے ہیں, ہاتھ اٹھے جا رہے ہیں, آنسو جاری ہیں اس کے, اللہ سے مانگے جا رہے ہیں. تو کیا مانگ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا مانگ رہا ہوں, بس مانگے جا رہا ہوں اللہ سے. تو اگر کوئی چاہتا ہے کہ بھائی میری مصیبتوں میں سارے حالات ہو جائیں, تو اتنا بڑا نقطہ بتا دیا, کچھ یہ عادت ڈال لے آدمی کہ جب میں خوشحال ہوں گا, میرے کام کوئی اٹکے نہیں ہوں گے, مزے ہوں گے, اس وقت بھی بیٹھ کے میں نوازوں میں بیٹھ کے اللہ سے اسی طرح دعائیں اٹھا اٹھا کے مانگوں گا, اللہ تعالیٰ تو کرم فرما, تو فضل فرما, پھر اور طریقے طرح فرما, ایک انچ بھی فرق نظر آئے. اللہ کہتا ہے ہر وقت تو مجھے محتاج نظر آئے, سبحان اللہ. بات آگے سن, کرنا چاہیے نا یہ کام. مسجد میں کیوں آتے ہیں؟ دعا مانگنے, دعا مانگ کے جائیں اور ٹائم لگا کے جائیں دعا میں, الحمدللہ. کوئی بات نہیں, 3 منٹ کی بھی دعا مانگے تو ایسی ہی مانگا, اچھا دعا ہے کیا؟ ایک عجیب بات آ رہی ہے, بتا دوں آپ. بڑے بڑے علماء کرام بیٹھے ہیں, میں بول لیتا ہوں, پتہ نہیں بعد میں کہتے ہوں کہ کیا باتیں کرتے ہیں. دیکھیں دعا کیا ہے, دعا کوئی جادو نہیں ہے, کوئی ٹونا نہیں ہے, کوئی وظیفہ نہیں ہے, دعا ایک چیز ہے جس سے ہم انسان اللہ انسان کو دیتا ہے, اسی دیتا ہے. کیوں کسی کو کم دیتا ہے, کسی کو زیادہ, کیا ہو جائے؟ دعا جو ہے وہ توجہ الی اللہ ہے, دعا ایک کیفیت کا نام ہے جس سے بندے کی مکمل توجہ اللہ کی طرف ہو جاتی ہے. تو جو دعا قبول ہوتی ہے وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ اس کی توجہ اپنے رب پر کتنی ہے. کہتے ہیں دل سے دعا مانگوں, گل سنا دوں, کیا کہتے ہیں؟ دل سے. اسی لیے کہتے ہیں کہ جتنی زیادہ اس کی گہری توجہ ہوگی اللہ کی طرف, اللہ تو دلوں کو جانتا ہے نا, کہ جس قدر اس کا دل جھکا ہوگا اللہ کی طرف, اللہ اسی قدر اس کے انعامات بڑھاتے چلا جاتا ہے. توجہ اللہ کا نام دعا ہے, دعا اس کا نام نہیں, الحمدللہ رب العالمین علیہ بنا دینا, یہ دعا نہیں. میں تو یہ سمجھ رہا ہوں معافی کے ساتھ, معاف کر دینا میری بات غلط ہو, فقیر معاف کر دیا, یہ نہیں ہوتی دعا. تو یہ دعا ہے توجہ اللہ, کہ دل پہلے مکمل اللہ کی طرف جھکا ہوا ہو, دل میں اللہ بسا ہوا ہو, سبحان اللہ, پھر ہاتھ اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں, تو مانگ اللہ عطا فرمائے گا. کیوں بھائی؟ جس دل ایک ایسا کعبہ ہے الحمدللہ, کہ جس میں رحمان بہتا ہے, وسط ہے, تو نے اپنے دل کو فنا کر دیا, تبھی تو کہتا ہے بھائیو. اسی ہے حقیقت دعا, دعا ہے یہ توجہ الی اللہ ہے, اور اسی وجہ سے ذکر کرنے والوں کی دعا بہت سنی جاتی ہے. پھر بولو سبحان اللہ. ذاکرین کی دعا بہت سنی جاتی ہے, بلکہ بہت نہیں اتنی سنی جاتی ہے, اللہ پاک کہتا ہے کہ ذکر کرنے والے دعا نام ہی مانگے تو میں ان کی دعا قبول کر لیتا ہوں. کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ ذکر کرنے والے کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے. بولے سبحان اللہ. باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ جب ذکر کرتے ہیں آدمی کا, اس وقت کدھر خیال ہوتا ہے؟ ہم کہتے ہیں حسبنا اللہ,
माँ ज्यादा हो रही, बहन ज्यादा हो, कुछ ज्यादा रहता नहीं, उस पर कौन ज्यादा, हस्बुनल्लाह हो नहीं, इससे भी हाई मंजिल आती है कि जब मराकबा होता है सुभान अल्लाह, जब जबान भी बंद हो जाती है, मुंह भी बंद हो जाता है, लफ्ज भी खत्म हो जाते हैं सुभान अल्लाह, तो बस एक ही चीज रह जाता है, अपना दिल और अल्लाह का नाम, इसको मराकबा कहते हैं। इसमें तो बिल्कुल दिल की तवज्जा जो अल्लाह की तरफ होती है, जितना इंसान हिम्मत करके मेहनत करके अपने दिल को अल्लाह के सुपुर्द कर देगा, अल्हम्दुलिल्लाह, मेहनत करनी पड़ती है भाई इसमें, याद रखें मराकबा यही है कि जिस कदर अपने दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जा कर देंगे आप, इतना मुतवज्जा हो जाए, इतना अल्लाह की तरफ चला जाए कि कोई फर्क ना आए, आप दुनिया के अंदर दुकान पे खड़े हैं, घर में खड़े हैं, बाहर में खड़े हैं, हर वक्त दिल की इतनी तवज्जा हो अल्लाह की तरफ कि अल्लाह को याद ही करता रहे, ये इतनी आराम से हो सकता ना कि मुकाम की तरह बढ़ाए आप बताए तो सही, तभी तो कहते हैं अल्लाह वाले हाथ उठाते हैं तो एकदम दुआ हो जाती, बारिश नहीं हो रही, बारिश नहीं हो रही, तो हम खुद देखे बारिश नहीं हो रही, हाथ उठाए तो बारिश हो गई, हजरत हमारे तो बच्चा नहीं हो, बच्चा हजरत हाथ उठाए दो बच्चे हो गए, मतलब वजह क्या है, कोई जादूगर नहीं, कुछ नहीं है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह उनके दिल की त्वज्जा मुकम्मल तौर पर अल्लाह की तरफ है, जिस वक्त त्वज्जा इतनी ज्यादा अल्लाह की तरफ हो गया लग रहा है फसकुर इन्या, इतने करीब होते हैं कि तू हाथ उठा के मांग रहा है मैं दे रहा हूं तुझे, हाथ से आदमी दुआ नहीं मांगता मेरे भाइयों, लफ्जों से दुआ नहीं मांगता, अल्लाह कहता है तुम मांगो भी ना, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है तुम्हारी तुमसे ज्यादा तुम्हारी हाजतों को मैं जानता हूं, तुझे तो कल पता ही तेरा पेशाब बंद हो जाएगा, पता ही चलता है सुबह बंद हो गई, बंद हो गई हॉस्पिटल, अल्लाह कहता है मुझे तो मेरे इलम में कल तेरा पेशाब बंद हो जाएगा, तो तेरे इस हाजत को भी मैं जानता हूं, जब तू जिक्र में बैठा होता है तुझे पता भी नहीं होता, मैं तेरा इलाज पहले ही कर दे, शाबान की बरकत से कैसी प्यारी बातें देखिए, सुनना चाहिए था लोगों को नहीं, कितने थोड़े लोग बैठे हैं, अल्लाह ताला पकड़ेगा कल कि मस्जिद इब्राहिम बनाएगी कोई भी नहीं है, देखिए तो मेरे भाइयों अब बात समझ आ गई है, समझ आ गई बात है कि हमें दुआ की तरफ बहुत एहतमाम करना चाहिए, दुआ मोमिन का हथियार है, हर चीज दुआ से मिलती है, लेकिन दुआ किसे की जाए, दिल से की जाए, मुकम्मल तवज्जा से जाए, और दिल को तवज्जा देने के लिए मुकम्मल अल्लाह की तरफ जाने के लिए हिम्मत और मेहनत करके अल्लाह का जिक्र करना मिलता है, करेंगे आपकी फायदा, जब दिल के साथ अपने आप को रابطہ जोड़ लेगा बंद, जिस कदर कस्तर से मराकबा करेगा, आंख बंद करके अल्लाह को याद करेगा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, घंटों बैठे रहो, शैतान वस्व से डाल रहा है, इधर घुमा रहा है, उधर घुमा रहा है, ऐसी तैसी मैं पौना ऐसे आधा घंटा बिल्कुल फारेगा, आंख बंद करो, कपड़ा मुंह पे डालो, दिल अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इसको कहते हैं मराकबा, इस प्रैक्टिस से, इस हिम्मत से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी तवज्जा हो जाएगी इस दिल की अल्लाह की तरफ कि सुभान अल्लाह, आपकी हाजतें आप भी नहीं जानेंगे तो अल्लाह उसको पूरी करते, ये अल्लाह का जिक्र, इसलिए अल्लाह दावत देते हैं जिक्र किया, भाई अल्लाह से ताल्लुक जो मांगो अल्लाह से, अल्लाह खुद कह रहे हैं कि तू तो एक कदम भी नहीं चल सकता, तेरे एक सांस ऊपर जाए तो नीचे नहीं आ सकता, नीचे जाए तो ऊपर नहीं जा सकता, एक सांस मुझे कह रहे थे क्या हो गया तुम्हारे, बस ये है कि सांस आता नहीं, सांस जोर से लेता हूं तब बाहर निकालता हूं, तो ये तो हमारा हाल है, तो इतने हमारे कमजोरी हो और हम फिर भी अल्लाह से दूर हो, बस एक काम कर ले अल्हम्दुलिल्लाह, रमजान आ रहा है, रमजान में सबसे बड़ी इबादत है ये मराकबा, वो कितनी मजेदार इबादत है कि भूख फूख आदमी इतना कमजोर होता है कुछ कर नहीं सकता, बाज वक्त ये तो खैर आप खा पी रहे हैं, खूब खा पी के बैठते हैं, मजे करते हैं, उन मुल्कों में जाके देंगे अल्हम्दुलिल्लाह कि जिनकी खुराक की जिक्र अल्लाह है, अल्लाह वाले स्टाइल में बैठे होते हैं धूप की जनाब, मैं देखे हम भी रहे डेराजे खान में, बड़ा सख्त गर्मी पड़ती है जिस इलाके से रहता लोग, हजरत भाई गदाई शरीफ से थे, चाय होती थी दुबह चमक होता, सूरज चमक होता था अल्हम्दुलिल्लाह, ना कुछ खाना, ना कोई ठंडा, ना कोई गर्म अल्हम्दुलिल्लाह, कोई एक खजूर का दाना था पानी अल्लाह के फजल से, लेकिन अल्लाह का जिक्र जो चलता था अल्हम्दुलिल्लाह, जिक्र जो चलता था, जिक्र ऐसी खुराक होती थी इंसान के अंदर, वजूद के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह, उसको जरूरत नहीं पड़ती थी किसी चीज,
सब भूल जाते आदमी। सबसे बड़ी कमी ये है कि हमने अल्लाह को भूले हुए हैं, अल्लाह का जिक्र नहीं करते। चार तस्वीर करके जिक्र कर लिया, दो तस्वीर करके कर लिया, तीन सिपारे कुरान के पढ़ लिए जिक्र कर लिया, नहीं फना फिल कल्ब हो जाए अल्लाह के जिक्र में। ताज्जुब तो उन हजरात को होता है कि जो जिक्र सीख चुके हैं, इतने इतने साल उनके गुजर गए हैं, इतने इतने साल गुजर गए हैं, उनको पता ही नहीं कि जिक्र होता क्या है, नहीं करते पता ही क्या बात। हिम्मत से मेहनत चाहिए हर चीज के लिए, बगैर मेहनत को तो कुछ भी नहीं मिलता, बगैर मेहनत को तो कुछ भी नहीं मिलता दुनिया में। अल्लाह ने रखी मेहनत के साथ है सारा मामला। वजाहदू, अल्लाह ताला कहता है मेहनत कर, मेहनत फिर तुझे दूंगा मैं। वजाहदू फीना नदी मसूम, जिन रास्तों की तलाश में तू भाग रहा है तो रास्ते में तुझे वैसे कभी नहीं दिखाऊंगा। वजाहदू पर तुझे मेहनत करनी पड़ेगी, जब तू मेहनत करेगा एक रास्ता नहीं, अल्लाह ने वादा किया रास्ते दिखाऊंगा। करेंगे मेहनत, अब रमजान आ रहा है इसमें खूब मुराकबात करें लंबे लंबे, जहां हमारी मजालिसों जिक्र की नेमतें हैं। आंख बंद होगी तो आपको पता चलेगा ये अल्लाह के जिक्र की मजलिसें क्या चीज थी। सही बता रहा हूं, अल्लाह की कसम मैं सोच भी नहीं सकता कि मैं आज इतनी बाबरकत शाम में, अल्लाह की कसम सोच भी नहीं सकता कि कितने इनामात अल्लाह को उतर रहे होंगे इस थोड़े से मगरिब से इशा के दरमियान में। अब हम बैठे हैं अल्लाह के घर में और क्या प्यारी हदीसें पढ़ रहे हैं, अल्लाह और रसूल की बातें कर रहे हैं और फिर अल्लाह का जिक्र करें। अब झांक के देखें क्या खराफात दुनिया में हो रहे होंगे, हमारी औलादें क्या कर रही होंगी, क्या क्या इस वक्त क्या क्या बुरी चीजें दुनिया के अंदर फैली होंगी, कितनी नाफरमानी होंगी। तो मेरे में आप में क्या खूबी, हम बैठ के ये काम कर रहे हैं, कर्म किसका है? तुम्हें शुक्र ना करें अल्लाह का, शुक्र ना करें, शुक्र में कभी तो आंखों से आंसू निकल जाए थोड़े से, अल्लाह तेरा कितना करना है, मेरी जिंदगी का कुछ पता नहीं, लेकिन ये कीमती मरते देखें लोगों को, बापों को, बहनों को, माओ को, घर वालों को, इस हमें तूने मेरे पे कितना कर्म कर दिया मेरे मौला, कि मेरा नाम तूने साकरीन में लिख लिया, सुबह होती तो जिक्र करता हूँ, शाम होती तो जिक्र करता हूँ मौला। ये तो सिफत तूने कुरान में बताई है, अपने मखलूक की सिफत में तूने दखल कर दिया, सब बहल्लाह माफिस समावत, परिंदों की तारीफ की है कि परिंदे हवा में उड़ते हैं तो मेरा जिक्र करते हुए उड़ते हैं, या नहीं ऐसा? तो जिक्र की खूब जिक्र करें, जहां मजलिस मिले सुस्ती ना करें, किधर हर काम में गाड़ी पकड़े चले नहीं जाते आप, जाते हैं ना, तो जहां देखिए हमारी मजलिस हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, मुझे कल पता नहीं मेरी सेहत क्या होती है, ठीक है। तो आज तो मुझे हकीकत है कि पता ही नहीं था कि मैं यहाँ आके जिक्र भी कराऊंगा, मुझे कोई पता नहीं था, अचानक बस दिल में आया, आप लोगों की मोहब्बत ये किसी को हाँ लगी होगी, एकदम मैंने कहा यार प्रोग्राम सारे चेंज कर दो, मेरा दिल करता है मैं वहां जाकर जिक्र करूं, पूछे बैठे सब चेंज कर दिया प्रोग्राम, मैं तो भाई मस्जिद ही बैठा, हालांकि मैं कह चुका था इनसे कि मैं नहीं आऊंगा जी, रमजान के बाद आऊंगा। देखिए कोई बात नहीं भाई, ये तो अल्लाह की खैरात है, जिसको देना चाहता है उसको देता है, कोई ऐलान से नहीं आता बाबा जी, ऐलान कोई नहीं आता, ये तो अल्लाह करा जिसकी रहमत में उनको चुन लेता हूँ, मैं तो खुद भी नहीं आ रहा था, मेरा क्या लाम हुआ था। मैं कौन सा आ रहा था, तो एकदम जर्क लगा बैठे बैठे, तो है नाम भी हो भी हम तो वहां जाकर जिक्र सब कुछ, मगर नहीं यार मैंने तो मस्जिद इब्राहिम जाना है, बंदे ही नहीं होंगे ना, मैं कुछ भी ना, मस्जिद तो है ना, इमाम साहब तो होंगे ना, अपने में पूरे हमारे अपने आदमी भी नहीं है, क्योंकि बाज औकात ऐसी चीज होती है अल्लाह सुबहाना ताला चुन के रखता कि मैं आज इन्हीं को देना है, किसी गैर को बुलाना ही नहीं, आज मेरी स्पेशल दावत है, मैं कर रहा नहीं किसी को, तो उस जहन में डाले ही नहीं कि भाई ऐलान करो ये करो, मैंने भी नहीं अपने साइड पे देते हैं ये लोग पूछते सुबह, मैं नो कन्फर्म है ही नहीं जिक्र, पांच बजे तक यही था हमारी साइड पे जिक्र है ही नहीं, किसी को पता नहीं, पता था आपको किसी को नहीं पता था, कुछ हुक्म हो गया था ऊपर से जो हर रोज पता चलता है लोगों को, तो नहीं बंद कर दे ऐलान करने नहीं, आज आज मैं बगैर ऐलान के देखना चाहता हूं कि किसको मोहब्बत मुझसे है। अल्लाह आज इस महफिल में आखिरी शाम है शाबान की, आज चुनके दूंगा मैं इनाम, सुभान अपने खास बंदों खास, ये तो खास दावत है, समझ आ गई मेरी बात नहीं समझे? चले अब जिक्र करें अल्लाह का।
शुक्र के तौर पे शुक्र दूषी पड़े। बिस्मिल्लाह ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واغشنا يوم القيامة بالإيمان اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم استعبدنا بسنته ونفعنا بمحبته واشرنا في زمرته يا كريم يا كريم يا كريم اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا دافي البلايات ادفع بلاياتنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا اللهم عافنا في بطني اللهم عافنا في سمعي اللهم عافنا في بصري لا إله إلا أنت ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم رَبِّهُمْ كما رَبَّيَانِي صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يرحمهم منهم والأموات يرحم ذيك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.